अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, कोई माने या ना माने, हकीकत ये है कि गेम हुकूमत के हाथ से निकल चुकी है। ये जो चालाकी कर रहे थे, ये चालाकी इनको उल्टी पड़ गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिसीव करना चाहते थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनकी गेम इन्हीं पर उलट दी है। हुकूमत इस वक्त इंतहाई मुश्किल में है और एक बहुत बड़ा इवेंट होने जा रहा है शहर इक़्तिदार में, और हुकूमत जो है हालात कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है और इस वक्त रोना धोना शुरू हो चुका है। इस्लामाबाद के जो कंट्रोल है वो किसी और के हाथ में चला गया है। इस हवाले से दोस्तों डिटेल आपको बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा कि पीटीआई के सिवा, पीटीआई को राजी किए बगैर ये लोग वॉशरूम भी नहीं जा सकते। जब आपको बताऊंगा सारी डिटेल तो आप सुन के हैरान रह जाएंगे और चौंक जाएंगे कि भाई कौन किस हालत में है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करना इसलिए जरूरी है कि इस वक्त फस्तायत की हुकूमत है, फस्तायत का दौर है, फाशिस्ट हुकूमत है और कंट्रोल्ड मीडिया है, टोटली मैनेज्ड मीडिया है। इसका भी मैं अभी आपको थोड़ी देर में सबूत दूंगा कि मीडिया इस वक्त किस तरह से इस्तेमाल हो रहा है। इसलिए जरूरी है कि भाई इस मीडिया पर रिलाय करने के बजाय हम सोशल मीडिया पर रिलाय करें और जो हकीकत है वो जान सकें। इसलिए जरूरी है कि आप इसे सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, बात यूं है, मीडिया से ही शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मीडिया से ही शुरू कर लेते हैं, शहर इक़्तिदार के हालात पर बाद में आएंगे। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐलान किया है कि इमरान खान साहब से तकरीबन 4-5 हफ्ते से पॉलिटिकल टीम का राबता मुनक़ता है। उसके बाद फिर इमरान खान साहब की फैमिली का राबता मुनक़ता है, इमरान खान साहब की लीगल टीम का राबता मुनक़ता है। यानी टोटली डिस्कनेक्टेड, टोटली अंधेरा। इमरान खान साहब के हवाले से तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। जाहिर सी बात है, जब एक शख्स से आपका राबता ही नहीं है तो फिर वो किस हाल में है, और फिर वो उनके कब्जे में हो जिन पर आपको एतमाद ही ना हो, तो फिर तशवीश तो आपकी एक जो है ये नेचुरल फैक्ट है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त शदीद तशवीश में है और कोई इनके पास चारा नहीं है। पाकिस्तान में ना कोई आइन है ना कानून है। वो अदालतों में गए हैं कि भाई हमारी मुलाकात करवाई जाए, कोई खैर खबर दी जाए, कोई फोन पे बात ही करवा दी जाए, लेकिन नहीं, ना कोई आइन को मानता है इस मुल्क में, ना कोई कानून को मानता है। तो आखिरी जो ऑप्शन बचता है वो एहतजाज का बचता है, वो प्रोटेस्ट का बचता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 15 अक्टूबर को प्रोटेस्ट का ऐलान किया है कि अगर इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई जाती तो हम प्रोटेस्ट करेंगे। अब उस पे प्रोपेगेंडा हो रहा है और एक तो हुकूमत प्रोपेगेंडा कर रही है, मीडिया उसमें बराबर का शरीक है। मीडिया पर बैठे एंकर्स गला फाड़ फाड़ के कह रहे हैं कि जी एससीओ कॉन्फ्रेंस हो रही है, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हो रही है और इंटरनेशनल डेलीगेशंस आएंगे, सरबराहाने ममलकत आएंगे, और ऐसे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको सबूताज करना चाहती है। मीडिया सिर्फ वन साइडेड जो है ना ये नैरेटिव, ये आपको बता रहा है। आपका ये नाम नेहाद, आपका ये सो कॉल्ड क्रेडिबल मीडिया, ये आपको बता रहा है कि भाई ये एहतजाज हो रहा है, ये सबूताज करना चाहती है पीटीआई। क्या ये दुनिया में पहली बार हो रहा है कि इंटरनेशनल लोग आ रहे हैं, सरबराहान आ रहे हैं और ये प्रोटेस्ट हो रहा है? पहले दुनिया में कभी नहीं हुआ। मैं आपको चंद मिसालें दे देता हूं जनाब। मैंने भी सोचा कि यार क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाकई मुल्क दुश्मन जमात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ प्रोटेस्ट कर रही है ऐसे मौके में जब चीन और रूस और इंडिया और पता नहीं कौन कौन से ममालिक के वो नुमाइंदे आए होंगे। तो मैंने कहा यार दुनिया में तो कहीं नहीं ऐसा होता। फिर मैंने जब थोड़ी सी रिसर्च किया तो चंद हकायक मेरे सामने आए हैं जो आपके सामने मैं रखता हूं। दोस्तों, ब्रसेल्स में यूरोपियन यूनियन की समिट इजलास हो रहा था और उसके यानी इंटरनेशनल लेवल का, उसके बाहर किसान एहतजाज कर रहे थे और अपने लिए रिलीफ का मुतालबा कर रहे थे। ये एहतजाज हमने देखा। फिर उसके बाद यूनाइटेड नेशंस की सिक्योरिटी काउंसिल के सामने जो है वो हमेशा एहतजाज होता है और ये एहतजाज होता रहता है। और वहां पर जो है स्पेशली गजा के बारे में जो है वो बार बार
غزہ فلسطین کے بارے میں بار بار احتجاج ہوتا رہتا ہے، اور وہاں پر انٹرنیشنل ایسے ڈیلیگیٹس آتے رہتے ہیں، کانفرنسز اور سیمینارز ہوتے رہتے ہیں۔ پھر میونخ میں دوستو، میونخ میں جب ورلڈ لیڈرز مل رہے تھے تب اس کے بعد جناب احتجاج ہو رہا تھا، اور اس وقت جناب ایک یونائٹڈ نیشنز کی کلائمیٹ کانفرنس ہو رہی تھی، کلائمیٹ کانفرنس ہو رہی تھی، اور اس احتجاج کی وجہ سے وہ کانفرنس سسپینڈ کرنی پڑ گئی تھی۔ یہ اجلاس بھی فلسطین کے حق میں ہو رہا تھا۔ تو اس طرح کی اور بہت ساری مثالیں ہیں، یہ میں نے آپ کو چند مثالیں دی ہیں کہ بھائی دنیا میں اس طرح سے احتجاج ہوتے ہیں جب انٹرنیشنل لیول کے کوئی بھی ہوتے ہیں۔ اس کی ایک وجہ ہے، اس کی ایک وجہ ہے اس احتجاج کی۔ اب دیکھو پاکستان کے میڈیا نے پی ٹی آئی کا بلیک آؤٹ کیا ہوا ہے، ہر خبر پی ٹی آئی کے خلاف چلاتی ہے، اور جب اس طرح کا کوئی انٹرنیشنل ایونٹ ہوتا ہے تو پوری دنیا کے میڈیا کی نظریں جو ہیں وہ اس پر ہوتی ہیں، پوری دنیا کا میڈیا وہاں پر موجود ہوتا ہے، تو وہاں پر اگر کوئی پروٹیسٹ ہوتا ہے تو اس کو اچھی اور ٹرانسپیرنٹ اور نیوٹرل سی کوریج مل جاتی ہے۔ پی ٹی آئی کا بھی یہی پرپز ہے کہ ہم پروٹیسٹ کریں گے، اور پروٹیسٹ کریں گے تو ہمیں کوریج ملے گی، اور ملے گی بھی صحیح۔ جو آپ کا میڈیا نہیں دے رہا، انٹرنیشنل میڈیا اس کو کوریج دے گا۔ صرف اور صرف یہ پرپز ہے۔ پی ٹی آئی آج بھی کہہ رہی ہے کہ بھائی آپ 15 اکتوبر کا ہم نے اعلان کیا ہے نا پروٹیسٹ کا، آپ 14 اکتوبر کو ہماری ملاقات کروا دیں عمران خان سے، جو کہ ہمارا آئینی قانونی رائٹ ہے۔ عمران خان کوئی سزا یافتہ تو ہے نہیں، عمران خان اس وقت صرف جوڈیشل پر ہیں، اور جوڈیشل پر بڑی آسانی سے ضمانت ہو جاتی ہے، اس کا حق ہے۔ ملزم اس وقت وہ مجرم نہیں ہے، ملزم ہے، ملزم کا حق ہے کہ اس کو ضمانت دی جائے، لیکن یہاں پر ضمانت نہیں دی جا رہی۔ وہی جس طرح میں نے کہا کہ کوئی آئین کوئی قانون نہیں ہے۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب باقاعدہ دھمکی لگا چکے ہیں۔ او آئی سی کا جناب اجلاس ہونا تھا یہیں پر اسلام آباد میں، عمران خان صاحب کی حکومت تھی، تو بلاول صاحب نے کہا تھا کہ بھائی ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے او آئی سی کا اجلاس ہوتا ہے اگر نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ موو نہیں ہوتی۔ یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب یہ بیان دے چکے ہیں۔ تو آج میڈیا اس کو چلائے نا، آج دکھائے نا میڈیا، آج بلاول صاحب اس کا جواب دیں نا۔ آج جو کہہ رہے ہیں ملک دشمنی ہے، کیا وہ ملک دشمنی نہیں تھی؟ کیا یہ پوری دنیا میں جو پروٹیسٹ ہوتے ہیں یہ ملک دشمنی ہوتا ہے؟ دوستو اصل وجہ کیا ہے؟ اصل میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں، اصل وجہ یہ ہے، پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ اسلام آباد کے اس وقت حالات کیا ہیں۔ اصل وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ عمران خان صاحب کو ڈسکنیکٹ کیا ہوا ہے کہ کوئی پارٹی کو انسٹرکشنز نہ دے دے۔ یہ لوگ اصل میں واردات ڈالنے جا رہے ہیں۔ چند مخصوص لوگ جو ہیں وہ تو چلو یہ کانفرنس جو ہونے والی ہے اس کی تیاریوں میں مصروف ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ اس وقت پی ٹی آئی کے ایم این ایز کو ڈھونڈنے میں مصروف ہیں، مینیج کرنے میں مصروف ہیں، اور یہ آئینی ترمیم کی تیاریوں میں مصروف ہیں۔ تو یہ جیسے ہی یہ کانفرنس ختم ہوگی 15 اور 16 کو، 17 18 کو یہ لوگ واردات ڈال دیں گے۔ پی ٹی آئی کو پتا ہے یہ لوگ واردات ڈالیں گے، اور یہ لوگ اس لیے عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کروا رہے، ادروائز کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے ملاقات کروانا، پہلے بھی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن اصل واردات یہ ہے۔ اور یہ حکومت اتنی نااہل ہے، کیپٹل پولیس کی، کیپٹل سٹی کی اپنی پولیس ہے، اسلام آباد کی اپنی پولیس ہے، لیکن جو ان کا ٹریک ریکارڈ رہا ہے اس کے مطابق وہ اتنے نااہل ہیں، وہ صرف مخالفین کو کچلنے اور مینیج کرنے میں ہی جناب وہ ایکسپرٹ ہیں، سیکیورٹی کے معاملے میں نہیں ہیں۔ اب اسلام آباد کی سیکیورٹی فوج کے حوالے کر دی گئی ہے، سارے انتظامات آرمی نے سنبھال لیے ہیں، اور ساتھ ساتھ رینجرز بھی ہے، اور اس کے حوالے ساری سیکیورٹی کر دی گئی ہے۔ جو شنگھائی تعاون تنظیم کی 23ویں سربراہان حکومت سمٹ کے انعقاد کے لیے وفاقی حکومت کے ریڈ زون میں عام لوگوں کا داخلہ بھی ممنوع قرار دے دیا گیا ہے۔ فرض کریں چند لمحوں کے لیے ایک جگہ پہ آپ کی جناب ہو رہی ہے، سمٹ ہو رہی ہے، اجلاس ہو رہا ہے، ہوتا رہے، ٹھیک ہے، دوسری جانب پی ٹی آئی پروٹیسٹ کر رہی ہے، کرتی رہے، کیا فرق پڑتا ہے؟ کرنے دو ان کو پروٹیسٹ، اور اگر آپ کو زیادہ خدشہ ہے تو پھر آپ جناب آپ عمران خان سے ملاقات کروا دیں، ان کی ملاقات کروا دیں، اور وہ لوگ سکون سے بیٹھ جائیں گے۔ ابھی رات ہی میں سلمان اکرم راجہ صاحب کو سن رہا تھا، وہ یہی کہہ رہے تھے کہ بھئی آپ ہماری ملاقات کروا دیں،
शेख वकास अकरम जो कि तर्जमान है पीटीआई के, वो कह रहे थे आप 14 को हमारी मुलाकात करवा दें, हम 14 को मनसूख कर देंगे प्रोटेस्ट। इतनी सी बात है। अब मीडिया ये बात नहीं करता, मीडिया इस बात पे जोर नहीं देता कि इमरान खान की मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही, जो कि उनका आईनी और कानूनी हक है। मीडिया इस बात पे गला फाड़ रहा है कि पीटीआई मुल्क दुश्मनी कर रही है। तो ये सारी मैं मिसालें आपको दे रहा हूं, ये सारी दुनिया मुल्क दुश्मन है। ये यूनाइटेड नेशन में जो कुछ हो रहा है, यूरोपियन यूनियन में जो कुछ होता है, ये प्रोटेस्ट होते हैं, ये सारे मुल्क दुश्मन होते हैं। तो भाई ऐसा नहीं होता, कोई अकल के नाखून लीजिए। दोस्तों चैनल आपका अपना है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।